बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शेब अबी तालिब से निकलने के बाद हस्बे मामूल दावत व तबलीग का काम शुरू कर दिया तो मुशरिकीन ने अगरचे बाइकाट ख़त्म कर दिया था, लेकिन वो भी हस्बे मामूल मुसलमानों पर दबाव डालने और अल्लाह की राह से रोकने का सिलसिला जारी रखे हुए थे। जहाँ तक हज़रत अबू तालिब का ताल्लुक़ है तो वो भी अपनी देरीना रिवायत के मुताबिक पूरी जान सिपारी के साथ अपने भतीजे की हिमायत व हिफाजत में लगे हुए थे, लेकिन अब उम्र 80 साल से मुतजाविज़ हो चुकी थी। कई साल से पे दर पे संगीन आलम व हवादिस ने, ख़ुसूसन मैसूरी ने उन्हें तोड़कर रख दिया था। चुनाचे घाटी से निकलने के बाद चंद ही महीने गुजरे थे कि उन्हें सख्त बीमारी ने आन पकड़ा। उस मौका पर मुशरिकीन ने सोचा कि अगर अबू तालिब का इंतकाल हो गया और उसके बाद हमने उसके भतीजे पर कोई ज़्यादती की तो अरब हमें ताना देंगे, कहेंगे कि उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़े रखा और उसके ख़िलाफ़ कुछ करने की हिम्मत ना की। लेकिन जब उसका चचा मर गया तो उस पर चढ़ दौड़े। इसलिए अबू तालिब के सामने ही नबी से कोई मामला तय कर लेना चाहिए। इस सिलसिले में वो बाज़ ऐसी रिवायतें भी देने लगे जिस पर अब तक राज़ी ना थे। चुनाचे उनका एक वफ़द हज़रत अबू तालिब की खिदमत में हाज़िर हुआ और ये उनका आखिरी वफ़द था। वफ़द के अरकान कुरैश के मुअज़्ज़ज़ तरीन अफराद थे, यानी अबू जहल बिन हिशाम, उमैया बिन खल्फ, अबू सुफियान बिन हर्ब और दीगर अशराफ़ कुरैश, जिनकी कुल तादाद करीबन 25 थी। हज़रत अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलवाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो कहा, भतीजे, ये तुम्हारी कौम के मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, तुम्हारे ही लिए जमा हुए हैं। ये चाहते हैं कि तुम्हें कुछ अहद व पैमान दे दें और तुम भी इन्हें कुछ अहद व पैमान दे दो। उसके बाद हज़रत अबू तालिब ने उनकी ये पेशकश ज़िक्र की कि कोई भी फ़रीक दूसरे से तारुज़ ना करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चचा जान, क्यों ना आप इन्हें एक ऐसी बात की तरफ बुलाएं जो इनके हक़ में बेहतर है। उन्होंने कहा, तुम उन्हें किस बात की तरफ बुलाना चाहते हो? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं एक ऐसी बात की तरफ बुलाना चाहता हूँ जिसके ये कैल हो जाएं तो अरब इनका ताबे फरमान बन जाए और अजम पर इनकी बादशाहत हो जाए। जब ये बात आपने कही तो वो लोग किसी कदर तवक्कुफ़ में पड़ गए और हैरान थे कि सिर्फ़ एक ही बात जो इस कदर मुफीद है उसे मुस्तरद कैसे कर दें। आखिरकार अबू जहल ने कहा, अच्छा बताओ वो क्या बात है? तुम्हारे बाप की कसम, ऐसी एक बात क्या 10 बातें भी पेश करो तो हम मानने को तैयार हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप लोग ला इलाहा इल्लल्लाह कहें और अल्लाह के सिवा जो कुछ पूछते हैं उसे छोड़ दें। इस पर उन्होंने हाथ पीट पीट कर और तालियां बजा बजा कर कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम ये चाहते हो कि सारे खुदाओं की जगह बस एक ही खुदा बना लें? वाकई तुम्हारा मामला बड़ा अजीब है। फिर आपस में एक दूसरे से बोले, अल्लाह की कसम, ये शख्स तुम्हारी कोई बात मानने को तैयार नहीं। लिहाजा चलो और अपने आबाओ अजदाद के दीन पर डट जाओ, यहाँ तक कि अल्लाह हमारे और उस शख्स के दरमियान फ़ैसला फरमा दे। इसके बाद उन्होंने अपनी अपनी राह ली। हज़रत अबू तालिब का मर्ज़ बढ़ता गया और बिल आखिर वो इंतकाल कर गए। उनकी वफ़ात शेब अबी तालिब की मैसूरी के ख़ात्मे के 6 माह बाद 10 रजब को हुई। सही बुखारी में
حضرت مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جب حضرت ابو طالب کی وفات کا وقت آیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس تشریف لے گئے۔ وہاں ابو جہل بھی موجود تھا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، چچا جان، آپ لا الہ الا اللہ کہہ دیجئے، بس ایک کلمہ جس کے ذریعے میں اللہ کے پاس آپ کے لیے حجت پیش کر سکوں گا۔ ابو جہل اور عبداللہ بن امیہ نے کہا، ابو طالب، کیا عبد المطلب کی ملت سے رخ پھیر لوگے؟ پھر یہ دونوں برابر ان سے باتیں کرتے رہے، یہاں تک کہ آخری بات جو حضرت ابو طالب نے لوگوں سے کہی کہ عبد المطلب کی ملت پر، پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مخاطب ہو کر کہا، میں وہ کلمہ کہہ دیتا لیکن قریش کہیں گے کہ موت سے ڈر گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں جب تک آپ سے روک نہ دیا جاؤں آپ کے لیے دعائے مغفرت کرتا رہوں گا۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی، نبی اور اہل ایمان کے لیے درست نہیں کہ مشرکین کے لیے دعائے مغفرت کریں، اگرچہ وہ قرابت دار ہی کیوں نہ ہوں، جبکہ ان پر واضح ہو چکا ہے کہ وہ لوگ جہنمی ہیں۔ اور یہ آیت بھی نازل ہوئی، آپ جسے پسند کریں ہدایت نہیں دے سکتے۔ یہاں یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ حضرت ابو طالب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کس قدر حمایت و حفاظت کی تھی۔ وہ در حقیقت مکے کے بڑوں اور احمقوں کے حملوں سے اسلامی دعوت کے بچاؤ کے لیے ایک کلا تھے، لیکن وہ بذات خود اپنے بزرگ آباء و اجداد کی ملت پر قائم رہے، اس لیے مکمل کامیابی نہ پا سکے۔ چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ آپ اپنے چچا کے کیا کام آ سکے، کیونکہ وہ آپ کی حفاظت کرتے تھے اور آپ کے لیے دوسروں پر بگڑتے اور ان سے لڑائی مول لیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ جہنم کی ایک جگہ میں ہیں، اور اگر میں نہ ہوتا تو وہ جہنم کے سب سے گہرے کھڈ میں ہوتے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آپ کے چچا کا تذکرہ ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ممکن ہے قیامت کے دن انہیں میری شفاعت فائدہ پہنچا دے اور انہیں جہنم کی ایک اتلی جگہ میں رکھ دیا جائے جو صرف ان کے دونوں ٹخنوں تک پہنچ سکے۔ پیارے عزیزو، اللہ تعالی ہمیں ہدایت دے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔